सकलैन अब्बास गल्लू ऑफ बखर, मौलाना अहमद रजा सुल्तानी ऑफ लाहौर, मोहम्मद अब्बास कुमी ऑफ लाहौर और मलक अली रजा खोखर आप सरगोदा खिताब फरमाएंगे। अब आपके सामने दलील गम, नक्काश गम, तूफान गम जनाब चौधरी गजनफर अब्बास गोंदल खिताब फरमाएंगे और सरकार अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब का ताबूत बरामद होगा चेहलम के सिलसिले में। आज से कुछ अरसा पहले इसी मकाम के लिए जनाब चौधरी गजनफर अब्बास गोंदल साहब का ऐलान हुआ था शाम गरीबा के लिए। अगर किसी को याद है तो उन्हें याद आ जाए, नहीं याद हुआ तो किसी से सुना होगा। इसकी तरदीद और तस्दीक मैं तो नहीं करूँगा और ना ही वो करेंगे, लेकिन ये शाहिद है बात, अलमों के साये में बात कर रहा हूँ कि उसकी दावत थी इनको, लेकिन मजबूरी बन गई। ये मजलिस वहाँ से पढ़ के निकले, हल्के में मातम हो रहा था, वहाँ से जंजीर का फल लगा, इन्हें जख्म आ गया। इन्होंने फ़ोन किया कि जी मैं अब वहाँ नहीं पहुँच सकूँगा। सूरत हाल ये थी, तमाम हजरात नोट फरमा लें कि इन्होंने मजबूरी के बायस यहाँ सफ़र नहीं किया। आज इनका यहाँ आ जाना और इस जनाजे के बाद औलाद फातिमा पे शाम गरीबा ही थी, औलाद अली पे शाम गरीबा ही थी। ये अभी आपसे खिताब फरमाएंगे जनाब चौधरी गजनफर अब्बास गोंदल। 12 अक्टूबर ਨੂੰ ਮੰਗਲ ਵਾਲੇ ਦਿਹਾੜੇ ਬਸਤੀ सलवात सारे से आबाद रो कोशिश करूँ बावाज़े बुलंद सलवात। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। आबाद रो खानदाने सादिक आले मोहम्मद ते बावाज़े बुलंद सलवात। सादात दी सफ़े मातम और तो सजी वकार द टूरा है मेरे बार में गुच्छत दे दरबारिश कबूल होए। अगर को मोमन बे औलादे पाक रबाब दी पाक चोली द सदका मालिक औलादे नरीना ता फरमावे। रिज़्क़ की कमी है जनाब मोहम्मद तकी दे बाबे दी नलैन द सदका मालिक रिज़्क़ की इजाफा फरमावे। बिलखुसूस अली इब्न अल हुसैन दी इज्जत द सदका मालिक बीमारा को सेहत अता फरमावे। तो दीनी दुनियावी हाजात अगर बतूले उजरा दे बाबे दी शरीयत दे मुताबिक जैज़ इंत 14 द खालिक तोड़े हाजात पूरे फरमावे। इज्जत अली और बतूल ते कोशिश करो बावाज़े बुलंद सलवात। कोशिश है वक्त की गुंजाइश जरा लम्बा गुजरे इबादत इच गुजरे, क्योंकि सारा दिन दी मजलिस आई, क्योंकि मेरा हर मजलिस इच मिजाज ऐसा है, बोलो इबादत है ना बोलो इबादत है। पैगंबर फरमाते ने इंसान दे गुनाह जमीन ते आसमान दे फासले तो ज्यादा होवे, जिस दे भी गुनाह जमीन और आसमान दे फासले तो ज्यादा होवे। रसूल फरमाते ने बंदा खलूस नीयत नाल मेरे भिरा अली दे फजाइल ते मुस्कुरा छोड़े, अल्लाह गुनाह माफ करे। समझ आ रहा? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह करो। बिस्मिल्लाह माओ सईद भी राजी हो। लिखे पढ़े इमाम तशरीफ फरमाए मजलिस एक फिक्र दा ना है, एक सोच दा ना है, क्योंकि एक दर्स है मजलिस जिस दबानी खुद अल्लाह है। इस दर्स दबानी खुद अल्लाह है और जरा इहदे च प्रिंसिपल हेड मास्टर उसका नाम है मुस्तफा। और इस दर्स का जरा मुअल्लिम है उस्ताद उधर ना जिब्राइल अली है
اور یہ درس جڑے طالب علم ہیں حسنین ہیں اور درس دا چوکیدار جبرائیل ہے. ابتدا ساری چیزاں کٹھیاں کیتیاں ونجن واتے درس بندا ہے. اس درس دا نام جناب زہرا ہے. یعنی توحید نبوت امامت جتھے کٹھی ہوئے. تیرے 6ویں امام دا فرمان ہے اس وقت اللہ کسی امام نو منصب امامت نہیں دیتا جب تک معرفت بطول نہیں ہوئی. کیونکہ معصوم نو محبت ظرف کر دے. دن نے تو سب بڑا بول لیا ٹھیک ہی بولے اسے. اور اتنا بولنا ضروری نہیں جتنا سمجھنا ضروری ہے. معصوم نو محبت ظرف کر دے. جتنا ظرف اچھا ہوئے اتنی معصوم نال محبت زیادہ ہوتی ہے. تقریر ذرا میری مشکل ہے آؤ باقی میں گفتگو نہیں ہوتی جو فلانا حرم دے وہ ہورنا تو سن لوے. کیونکہ معصوم نو محبت ظرف کر دے. اس دی دلیل قرآن اچ موجود ہے کہ میں معصوم دے نزدیک ظرف ہوندا ہے. قرآن اچ کیا موجود ہے؟ قرآن اد ہے پیو نو ہووے پتر ڈوب کے مردا ہے. بسم اللہ ماں حسین دی راضی ہوئے. باقی ہر بندہ میری مجلس اچ نہ بول سی او دی وجہ سمجھ آنی ہے تو بولنے بات لکھے پڑے طبقے نالے. میں نہیں چاہتا میری گفتگو دی وجہ تو فقہ جعفریہ دا سر جھک بنے. پیو نو ہووے پتر ڈوب کے مردے. 73 فرقے چ کوئی ایسا عالم یہ نہیں آکھ سکتا جو حرام زادہ ہے. بات سمجھنی ہے جن سمجھ آوے ذرا بات پہلے تولنی ہے ذہن اتے. اس نو حرام زادہ آکھ نہیں ہو سکتے جو نبی دا پتر ہے.